बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। आप लोग जहाँ रहें खुश बाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफ़ियत आप लोग रहें। सबसे पहले तो इस हकीकत को जान लीजिए कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या फिर गिने चुने लोग ये बात करें कि मुज़ाकरात सिर्फ एक जगह पर नहीं दो जगह पर हो रहे हैं। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात जो हो रहे हैं वो कौम के सामने हैं, मगर इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो शायद उन्हीं दरो दीवार तक महदूद हैं। मगर उसकी सबसे बड़ी वजूहात जो हमारे सामने हैं वो ये कि हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात की सबसे अहम वजह वो बैरूनी दबाव है, जहाँ पर हुक्मरानों को बैरूनी दुनिया को फेस करना पड़ता है। जहाँ तक ताल्लुक़ इस्टेब्लिशमेंट या इदारे का और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात का है, जिसको अभी तक पसे पर्दा रखा जा रहा है और कोशिश की जा रही है कि वो चीज़ें सामने ना आएँ, और ये कोशिश दोनों तरफ से है। ना तो इस्टेब्लिशमेंट अपने आप को कमज़ोर ज़ाहिर करना चाहती है और ना ही इमरान खान साहब ये तासुर मजबूत होने देना चाहते हैं कि कोई डील या कोई एनआरओ हो रहा है। सवाल ये नहीं है कि हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं, मसला ये है कि इदारा या पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं। उसकी सबसे अहम वजह यह है, पूरे पाकिस्तान में आपको जब भी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ या वर्दी के ख़िलाफ़ गुफ्तगू सुनने को मिलती थी तो हमेशा बलूचिस्तान का नाम आता था, या उन अलहदगी पसंद ग्रुप्स के हवाले से हमें बताया जाता था या ख़बरों की ज़ीनत ये चीज़ें आती थी, बनती थी कि वो लोग हैं जो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं और बेसिकली वो इसीलिए पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ भी हैं। लेकिन देखते ही देखते जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया गया और जो कुछ पूरी कौम ने देखा, उसके बाद ये आवाज़ें जो अपने ही इदारे के ख़िलाफ़ या अपने ही फ़ौज के ख़िलाफ़ थीं वो सिर्फ बलूचिस्तान तक महदूद नहीं रही। आप ये देखें, उसकी आवाज़ आपको पाकिस्तान के हर कोने में, चाहे उसका ताल्लुक़ किसी भी सूबे से हो, ये आवाज़ें सुनने को मिलती हैं। और हमेशा कोई भी इदारा मजबूत तब होता है जब उसकी आवाम उसके साथ खड़े होते हैं। और पाकिस्तान के अंदर जो एक बैरूनी प्रेशर भी बिल्ड हो रहा है उसको कम करने के लिए और दुश्मन के दांत खट्टे करने के लिए ये बड़ा ज़रूरी हो गया है कि इन आवाज़ों को ख़त्म किया जाए। और ये आवाज़ें तब ख़त्म होगी जब मुल्क के अंदर इस्तेहकाम आएगा। अदम इस्तेहकाम की वजह से हर चौक चौराहे के अंदर से ऐसी आवाज़ें उठने लगेंगी। बहुत सारे लोग समझते हैं कि शायद ये जो 19 लोग मिलिट्री कोर्ट से रिहा हो कर आए या मुमकिन तौर पे मज़ीद और भी आ सकते हैं, तो इससे शायद कोई इमेज बेहतर होगा। मगर ये लोग जब बाहर आ रहे हैं तो ये आकर सिर्फ इमरान खान की बात कर रहे हैं और इमरान खान का साथ देने की बात कर रहे हैं। तो इसलिए अगर कोई इस्टेब्लिशमेंट का करीबी सहाफ़ी ये बात करता है कि इस्टेब्लिशमेंट मुंह लगाने को पीटीआई को तैयार नहीं है या कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, तो वो फिर सिर्फ झूठ एक बयानिया है जो लोगों के सामने रख रहे हैं कि शायद लोग यकीन कर लें। लेकिन इस वक्त सबको पता है कि ये सब एक दूसरे की ज़रूरत बन चुके हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बिल्कुल अचानक से मुस्लिम लीग नून को आंखें दिखाना शुरू नहीं की, क्योंकि पीपल्स पार्टी को ऐसा लग रहा था, और जो उन्होंने ये हुकूमत अपनी हिमायत से नून लीग के हिस्से में डाली थी, उनका ये ख्याल था कि 9 मई का जो बयानिया है उसके बाद इमरान खान का तो तिया पांचा हो गया, पीटीआई दोबारा अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो सकती। और यही वजह थी कि 9 मई के बयानिए को दफन होने नहीं दिया जा रहा था। अब जब से इमरान खान साहब के बाहर आने के हवाले से ख़बरें बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही हैं और ख़ुद पीपल्स पार्टी के सईद गनी समेत बहुत सारे लोग इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि इमरान खान साहब बहुत जल्द रिहा होकर आ जाएंगे, यही वजह है कि उन्हें अब इस चीज़ की खार खाने लगी है कि अगर इमरान खान साहब बाहर आ गए तो ये बात तो तय है कि दोबारा से अगली हुकूमत अब पीपल्स पार्टी के हिस्से में नहीं आएगी। और हमेशा से ये दो ख़ानदान अपनी बारियां लेते आए हैं। यही तय था कि शायद नून लीग के बाद पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बनेगी, लेकिन अगर इमरान खान बाहर आ जाते हैं तो इमरान खान 2/3 अक्सरियत नहीं, पूरी अक्सरियत ही या पूरी बाजी ही इमरान खान के हक़ में पलट जाएगी, जिसके बाद नून लीग तो शायद प्रेशर ग्रुप बन जाए, मगर पीपल्स पार्टी का जो इक़्तिदार में आने का एक ख्वाब है वो ख्वाब रह जाएगा। फिर चाहे बिलावल भुट्टो ज़रदारी इस पीपल्स पार्टी को लीड कर लें या आसिफा भुट्टो लीड करें, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। यही वजह है कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग को आंखें इसलिए दिखाना शुरू की हैं कि एटलीस्ट उन चीज़ों के ऊपर अमल दरामद हो सके जिसकी वजह से सिंध की आवाम या एटलीस्ट पाकिस्तान के किसी ख़ास हिस्से का वोट जो है वो पीपल्स पार्टी के हिस्से में आ जाए। नून लीग जो है वो वैसे ही हाथ खड़े कर चुकी है, ये सबको पता। और पीपल्स पार्टी जो है वो मज़ीद और ये जंग लड़ना नहीं चाहती, क्योंकि उसे ये समझ आ गई है कि पहले वो कोशिश भी कर रही थी, ख्वाब भी देख रही थी, शायद नून लीग के साथ होते होते पंजाब में वो अपना वोट बैंक पक्का कर लें। लेकिन ऐसा लगता है कि अब इमरान खान के आने के बाद जितने भी मंसूबे सियासी मुखालिफिन के थे वो धरे के धरे रह गए हैं।
اب جو دو چیزوں کے اوپر کام ہو رہا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اس وقت پورے سسٹم کی ناک کٹ چکی ہے اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، کیونکہ سسٹم جس بیانیے کے اوپر کھڑا تھا وہ بیانیہ اپنی موت مرتا جا رہا ہے، اب صرف اسے قبر میں اتار کے مٹی ڈالنا باقی رہ گیا ہے۔ اور سسٹم اپنی رہی صحیح عزت کو بچانے کے لیے جو داؤ کھیل رہا ہے اس میں دو چیزوں کے اوپر سب سے زیادہ کام ہو رہا ہے۔ ایک تو کام اس چیز کے اوپر ہو رہا ہے کہ کسی بھی طرح یہ بیانیہ مضبوط کیا جائے کہ جی عمران خان کے کہنے کے اوپر مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کے کہنے پہ مذاکرات کے بیانیے کو مضبوط کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ عوام کو بتایا جا سکے کہ ڈیل کسی اسٹیبلشمنٹ نے نہیں دی، بلکہ ڈیل کی خواہش جو ہے وہ عمران خان صاحب نے یا پی ٹی آئی نے کی ہے، اور اسی وجہ سے ان کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں۔ لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ پہلے دن سے یہ مذاکرات ہونے تک ہمیں پتہ ہے کہ یہ سسٹم اپنا برتن اٹھا کے عمران خان کی بیرک کے باہر کھڑا رہا اور یہ کہتا رہا کہ آئیے ہم سے مذاکرات کیجئے۔ پھر اس برتن کو اٹھانے والی شخصیات مختلف ہو سکتی ہیں، مگر وہ برتن عمران خان کی بیرک کے باہر موجود رہا کہ ہم آپ سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اور یہ ہمارا کٹورا جو ہے یہ آپ کی بیرک کے باہر موجود ہے۔ عمران خان صاحب نے موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس بات کی تاکید کی کہ چلیے مذاکرات کر لیتے ہیں۔ تو اس طرح سے جو بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان کی خواہش پہ یا عمران خان کے منت سماجت کے بعد مذاکرات ہو رہے ہیں، تو یہ بالکل غلط ہے۔ اگر تو سسٹم عمران خان کی منت سماجت کے ساتھ مذاکرات کر رہا ہے، اگر سسٹم چاہتا تھا کہ یہ مذاکرات کبھی نہ ہو تو یہ پھر کبھی نہیں ہو سکتے تھے، چاہے عمران خان صاحب گڑ گڑاتے، چاہے عمران خان صاحب منت سماجت کرتے یا پھر گھٹنوں کو ہاتھ لگاتے۔ لیکن وہ کٹورا یا وہ برتن جو اسٹیبلشمنٹ کے پاس موجود تھا یا شاید حکومت کے پاس بھی موجود تھا، اس میں عمران خان صاحب نے اپنی مرضی سے مذاکرات کا جو ایک نوالا ہے وہ ڈالا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ مذاکرات کتنے کامیاب ہوتے ہیں۔ دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح سسٹم چاہتا ہے کہ اپنی عزت کو بچانے کے لیے جو بریگیڈ عمران خان صاحب کی کھڑی کی گئی ہے، سوشل میڈیا بریگیڈ، اس کو ختم کیا جا سکے۔ اور اس کا بیانیہ اس طرح سے بنایا جا رہا ہے کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ شاید یہ بریگیڈ کامیاب نہیں ہونے دے رہی، اور اسی لیے روزانہ کی بنیاد پہ کوئی نہ کوئی ایسا بیان داغ دیا جاتا ہے جس کی وجہ سے یہ مذاکرات متاثر ہو سکتے ہیں یا ایٹ لیسٹ عمران خان صاحب کی رہائی متاثر ہو سکتی ہے۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے ہر شخص کے خلاف یا ہر شخص سے متعلق بیان دے دیتے ہیں، اور عمران خان صاحب کو جس کی چیز ناپسند آتی ہے فوری طور پہ اس کے اوپر ریئیکٹ بھی کرتے ہیں۔ مگر عمران خان صاحب کی پیدا کی گئی اس بریگیڈ کو وہ نہ تو ختم کرنے کی خواہش رکھتے ہیں اور نہ ہی کبھی وہ اس بریگیڈ سے ناراض ہوئے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں جو عمران خان صاحب کا پیغام پہنچتا ہے وہ انہی سوشل میڈیا بریگیڈ کے ذریعے پہنچتا ہے۔ دنیا میں عمران خان صاحب کے پیغام کو جو رسائی ملتی ہے یا عمران خان کے پیغام کو ہر کونے تک پہنچانے کا بیڑا ہے وہ اسی سوشل میڈیا بریگیڈ نے اٹھایا ہے۔ حتیٰ کہ باہر بیٹھی جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، اگر وہ بھی باہر بیٹھ کے کوئی کام کرتے ہیں اور یہ بریگیڈ ان کو فالو نہ کرے یا ان کو اپروچ کرنے کے بعد اس کو نہ پھیلائے تو ان کا کیا دھرا کسی کام کا نہیں ہے۔ باہر بیٹھے لوگ ہوں پی ٹی آئی کے رہنما یا پھر پاکستان میں موجود پی ٹی آئی کی قیادت ہو، ان سب کے معاملات کو آگے پہنچانے کے لیے اور دنیا کو عمران خان صاحب کا پیغام دینے سمیت جو بھی معاملات دنیا جانتی ہے خان صاحب کے متعلق وہ اسی سوشل میڈیا بریگیڈ کی وجہ سے ہے۔ اس لیے عمران خان صاحب ہر چیز کو ریئیکٹ کرتے ہیں، کاؤنٹر کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب جب سے جیل کے اندر موجود ہیں انہوں نے کسی ایک مرتبہ بھی یہ نہیں کہا کہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم غلط کام کر رہی ہے یا ان کی سوشل میڈیا ٹیم کو ہاتھ ہلکا رکھنا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے جب بھی سوشل میڈیا کی بات کی ہے تو ہمیشہ ان کو اپریشیٹ کیا ہے کہ یہ لوگ اپنا بہترین کام کر رہے ہیں اور اسی طرح سے یہ کام کرتے رہیں گے۔ تو اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اپنی اس بریگیڈ کو روک لیں گے تو وہ بالکل خام خیالی کی دنیا میں رہتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کو سب سے زیادہ جس نے مضبوط کیا ہے وہ پی ٹی آئی کے حالیہ لیڈرشپ یا ان کے وکلاء موجود نہیں ہیں، بلکہ عمران خان صاحب کی مضبوطی کی صفحے اول کی جو پہلی چیز ہے وہ یہی سوشل میڈیا ہے، جو عمران خان صاحب کا نہ تو بیانیہ دفن ہونے دیتا ہے نہ ہی عمران خان صاحب کو کوئی ذکر پہنچنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔